वेलकम बैक टू अवर चैनल अपनी स्कूल। उर्दू बाल भारती छठी जमात। आज हम सफ़ा नंबर 1 पर मौजूद नज़्म मुनाजात का खुलासा और इसके सवालों के जवाब देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकन को ऑन करना ना भूलें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। मुनाजात। मुनाजात के मायने हैं अल्लाह से दुआ मांगना। हम्द, मुनाजात और दुआ की शायरी का ताल्लुक अल्लाह और इसके बंदों से है। अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान रखने वाले इसी को अपना परवरदिगार मानते और इसी के सामने अपनी हाजतों को पेश करते हैं। अल्लाह ने बंदों से खुद कहा है कि तुम मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआओं को सुनता हूँ। दुआ एक इबादत है और बंदे का हक भी है कि ज़रूरत और मुसीबत में बंदा अल्लाह से मदद मांगे। दुआ मांगने का एक सलीका है। इसमें बंदा अल्लाह के हुजूर अपने आजिज़ी और बेबसी को बयान करते हुए और अपनी ज़रूरत मनवाने के लिए वो अल्लाह की तारीफ व तौसीफ करता है जो अल्लाह का हक है। इस मुनाजाती नज़्म को लिखने वाले शायर हैं ख्वाजा लतीफ़ अहमद जरी, जिनकी पैदाइश 15 सितंबर ईस्वी सन 1885 को पानीपत में हुई। इस मुनाजाती नज़्म में शायर ने बंदे और अल्लाह के रिश्ते को इसी सलीके से पेश किया है। आइए पहले इस नज़्म को पढ़कर इसका खुलासा देखते हैं और उसके बाद उसके सवालों के जवाबात। परवरदिगार आलम सबसे बुजुर्ग बरतर, दोनों जहां में तेरा कोई नहीं है हमसर। हाजत रवा है तू ही रब्बे करीम सबका, कमज़ोर या कभी हो सबको तेरा सहारा। हर जर्रे पर रवा है दुनिया में हुक्म तेरा, बंदे सभी है तेरे आला हो या के अदना। दे जिसको चाहे इज्जत, दे जिसको चाहे जिल्लत, अर्जल को कर दे अफजल, तेरा ही दस्ते कुदरत। कमज़ोर को तवाना तू चाहे तो बना दे, मुर्दे को एक दम में तू चाहे तो जिला दे। मायूसियों को दिल से तू ही मिटाने वाला, टूटे हुए दिलों की ढारस बंधाने वाला। उफ्तादा को उठाकर तूने खड़ा किया है, पज़मुर्दा खेतियों को तूने हरा किया है। गर्दाब में से कश्ती तूने निकाल दी है, आफत न टल सके जो वो तूने टाल दी है। नकबत को दूर कर दे रब्बे उला हमारी, अज़मत जो खो चुके हैं फिर दे जनाबे बारी। फज़लो करम है तेरा दुनिया में आम सब पर, तू मुझ गरीब पर भी एक लुत्फ की नज़र कर। इस नज़्म में शायर पहले अल्लाह ताला की बहुत सी सिफ़ात और खूबियाँ बयान कर रहा है, फिर उन्हीं के हवाले से कह रहा है कि ऐ अल्लाह, जिस तरह तू अपने बंदों को मुसीबतों से निकालता और इन पर अपना फजलो करम करता है, उसी तरह मेरी भी मनाजात को सुन और मेरी दुआ कबूल फरमा। शायर अल्लाह से मज़ीद ये कह रहा है कि तू कमज़ोर को तवाना बनाता है और मुर्दे को ज़िंदगी अता करता है, मायूसियों से निकालकर उम्मीद दिलाता है, फसलों को हरा भरा करता है। शायर यहाँ अल्लाह ताला से ये भी इल्तिजा कर रहा है कि ऐ अल्लाह, तू हमें ज़िल्लत से निकाल और हमारा शानदार माजी लौटा दे। ऐ अल्लाह, तू बेइंतहा रहम करने वाला है कि बंदे की मुनाजात सुनकर उसकी दुआ ज़रूर कबूल करता है। ऐ अल्लाह, तू मेरी भी दुआ कबूल कर दे। ये था नज़्म का खुलासा।
اب ہم سوالوں کے جوابات دیکھیں گے۔ معنی و اشارات۔ مناجات کے معنی ہیں ایسے کلمات جس میں انسان اپنی تکلیفیں بیان کر کے انہیں دور کرنے کی اللہ سے دعا مانگتا ہے۔ پروردگار عالم، اس کے معنی ہے دنیا کو پالنے والا، مراد اللہ تعالیٰ۔ ہمسر کے معنی ہے برابری والا۔ حاجت روا، اس کے معنی ہے ضرورتیں پوری کرنے والا، مراد اللہ تعالیٰ۔ رب کریم کے معنی ہے کرم کرنے والا رب۔ ارزل کے معنی ہے ذلیل یا کم درجے کا۔ دست قدرت، اس کے معنی ہے طاقت رکھنے والا ہاتھ، مراد اللہ تعالیٰ کی قدرت۔ جلانا کے معنی ہے زندہ کرنا۔ افتادہ کے معنی ہے گرا ہوا یا مصیبت کا مارا۔ پزمردہ کے معنی ہے مرجھایا ہوا۔ گرداب کے معنی ہے بھور۔ نکبت کے معنی ہے مفلسی یا ذلت۔ رب اعلیٰ کے معنی ہے اعلیٰ رب یعنی اعلیٰ خدا۔ جناب باری کے معنی ہے مراد اللہ تعالیٰ۔ اب ہم دیکھیں گے اس کے نیچے کی مشق۔ سوال ہے ایک جملے میں جواب لکھی۔ سوال نمبر 1 ہے اس نظم مناجات کے شاعر کب اور کہاں پیدا ہوئی؟ جواب ہے اس نظم مناجات کے شاعر 15 ستمبر عیسوی سن 1885 کو پانی پت میں پیدا ہوئی۔ سوال نمبر 2 ہے پہلے شعر میں شاعر نے اللہ کی کون سی خوبیاں بیان کی ہے؟ جواب ہے پہلے شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ پوری دنیا کو پالنے والا ہے یعنی پروردگار ہے، سب سے اعلیٰ ہے، سب سے برتر ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے یعنی اس کا کوئی برابری کرنے والا نہیں ہے۔ سوال نمبر 3 ہے اللہ کن لوگوں کا سہارا ہے؟ جواب ہے اللہ کمزور اور طاقتور سب لوگوں کا سہارا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے اللہ کا حکم کہاں کہاں چلتا ہے؟ جواب ہے اللہ کا حکم ہر ذرے پر چلتا ہے یعنی دنیا کی ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس پر اللہ قادر نہیں ہے۔ سوال نمبر 5 ہے اللہ کا دست قدرت کیا کر سکتا ہے؟ جواب ہے اللہ کا دست قدرت جسے چاہے عزت دے سکتا ہے اور جسے چاہے ذلیل کر سکتا ہے۔ سوال نمبر 6 ہے مردے کو جلانا سے کیا مراد ہے؟ نظم میں ایسا ہی ایک مصرع اور ہے، اسے تلاش کر کے اپنی جماعت میں سنائیے۔ جواب ہے مردے کو جلانا سے مراد ہے مردے کو زندہ کرنا یعنی بے جان چیز میں دوبارہ جان ڈالنا۔ اسی طرح کا ایک مصرع اس نظم میں آیا ہے پس مردہ کھیتیوں کو تو نے ہرا کیا یعنی سوکھی اور بنجر کھیتیوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہرا بھرا کر دیتا ہے۔ اگلی سرگرمی ہے تلاش و جستجو۔ یہاں پر سوال ہے ذیل میں دیے ہوئے الفاظ کے ہم معنی الفاظ گرداب میں ڈھونڈیے۔ یہاں پر کچھ الفاظ دیے ہوئے ہیں، ان کے ہم معنی الفاظ ہمیں گرداب اس لفظ میں تلاش کرنا ہے۔ گرداب اس لفظ کو ہم نظم میں پڑھ چکے ہیں۔ گرداب میں نیچے دیے ہوئے جو الفاظ آپ کو نظر آ رہے ہیں اس کے ہم معنی الفاظ چھپے ہوئے ہیں۔ تو یہاں پر 1 نمبر پر ہے خدا۔ خدا کا ہم معنی لفظ ہمیں گرداب میں تلاش کرنا ہے، لیکن خدا کے آگے قوس میں لکھا ہے وہ ہم معنی لفظ کتنی حرفی ہونا چاہیے؟ 2 حرفی ہونا چاہیے۔ تو گرداب میں خدا کا ہم معنی لفظ ہے رب جو کہ 2 حرفی ہے۔ اسی طرح 2 نمبر پر ہے دھول۔ دھول کا ہم معنی لفظ لکھنا ہے لیکن وہ 3 حرفی ہونا چاہیے۔ تو گرداب میں دھول کا ہم معنی لفظ جو کہ 3 حرفی ہے گرد۔ 3 نمبر پر ہے دوسرا۔ دوسرا کا ہم معنی لفظ ہمیں لکھنا ہے لیکن وہ 3 حرفی ہونا چاہیے۔ تو گرداب میں دوسرا کا ہم معنی لفظ ہمیں ملے گا دیگر۔ اسی طرح 4 نمبر پر ہے اس وقت۔ اس وقت کا ہم معنی لفظ جو کہ 2 حرفی ہونا چاہیے۔ گرداب میں اس وقت کا ہم معنی لفظ ہمیں ملے گا اب۔ اگلی سرگرمی ہے وسعت میرے بیان کی۔ اس میں سوال ہے نظم سے ایسے مصرے لکھیے جن میں ذیل کا مفہوم ہو۔ یہاں پر مصروں کا مطلب دیا ہوا ہے، ہمیں مصرے تلاش کرنا ہے نظم سے۔ تو نمبر 1 پر ہے تو سبھی کی ضرورتیں پوری کرتا ہے۔ اس کا جواب ہے یعنی نظم کا مصرع ہے حاجت روا ہے تو ہی رب کریم سب کا۔ نمبر 2 ہے غریب امیر سبھی تیرے بندے ہیں۔ اس کا جواب ہے یعنی نظم کا مصرع ہے بندے سبھی ہیں تیرے
आला हो या कि अदना। नंबर 3 है तू पूरी दुनिया पर मेहरबान है। इसका मिसरा है यानी जवाब है फजलो करम है तेरा दुनिया में आम सब पर। नंबर 4 है तू टूटे हुए दिलों की हिम्मत बंधाता है। इसका मिसरा है यानी जवाब है टूटे हुए दिलों की ढारस बंधाने वाला। अब आखिरी सरगर्मी, क्या हम ये कर सकते हैं? ये सवाल खास आपके लिए है यानी तलबा के लिए है। यहाँ पर 3 जुमले दिए हुए हैं और आगे लिखा है हाँ या नहीं। इन जुमलों को आपने पढ़ना है और अगर आपका जवाब हाँ है तो आपको हाँ पर निशान लगाना है और अगर आपका जवाब नहीं है तो आपको नहीं पर निशान लगाना है। पहला जुमला है मैं मुनाजात के कोई 4 अशार सुना सकता हूँ या सुना सकती हूँ। अगर आपका जवाब हाँ है तो हाँ पर निशान लगाइए और अगर नहीं है तो नहीं पर निशान लगाइए। लेकिन उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम तलबा को मुनाजात के कोई 4 अशार याद होंगे तो आप सुना सकते हैं, इसलिए आपका निशान हाँ पर रहेगा। दूसरा जुमला है मैं मुनाजात के कोई 2 अशार की तशरीह कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। अगर आप मुनाजात के कोई 2 अशार की तशरीह कर सकते हैं तो आप हाँ लिखिए और अगर नहीं कर सकते हैं तो नहीं पर निशान लगाइए। उसी तरह तीसरा सवाल है या तीसरा जुमला है मैं अल्लाह ताला के कुछ नाम बता सकता हूँ या बता सकती हूँ। अगर आप अल्लाह ताला के कुछ नाम बता सकते हैं, आपका जवाब हाँ है तो आप हाँ पर निशान लगाइए और अगर नहीं है तो आप नहीं पर निशान लगाइए। लेकिन उम्मीद करती हूँ आप तमाम तलबा को अल्लाह ताला के कुछ नाम तो ज़रूर याद होंगे, इसलिए आप अल्लाह ताला के कुछ नाम ज़रूर बता सकते हो। आपका जवाब हाँ में आएगा। अच्छा बच्चों, उम्मीद करती हूँ आपको आज के सबक के तमाम सवालों के जवाबात अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।